हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और ज़ुलेखा की दर्दनाक सुहागरात। ज़ुलेखा ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को शादी की रात अपने करीब नहीं आने दिया। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जब भी ज़ुलेखा को बिस्तर पर बुलाते तो वो कहती इस वक्त नहीं, और दिन को बुलाते तो वो रात का कहती थी। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम एक दिन तंग आकर ज़ुलेखा से कहने लगी कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे, हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के पोते और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पर पोते का वाक़या ऐसा है कि जिसे कुरान करीम में एहसन अल कसस कहा गया है। आज हम आपको इसी एहसन अल कसस के बारे में बताएंगे कि कैसे हज़रत ज़ुलेखा हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के इश्क में मुब्तला होकर गुनाह की तरफ माइल हुई, और फिर सच्ची तौबा के बाद उन दोनों की शादी हो गई, और फिर अल्लाह पाक ने उनके बतन से दो पैगंबर पैदा किए। उनकी शादी का किस्सा जो कि वीडियो के आखिर में बयान किया जाएगा, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। राइल जो कि ज़ुलेखा के नाम से मशहूर हुई, वो तैमूस बादशाह की इंतहाई खूबसूरत शहजादी थी। अल्लामा इब्न कसीर लिखते हैं 9 साल की उम्र में ज़ुलेखा को हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का दीदार ख्वाब में होता है। वो उसी वक्त उनकी दीवानी हो जाती हैं। कुछ सालों बाद उनको हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम दोबारा ख्वाब में अजीज़ मिस्र के रूप में नजर आते हैं, और ज़ुलेखा की किस्मत ऐसी कि उसी साल अजीज़ मिस्र का रिश्ता उनके लिए भेजा जाता है। वो फौरन शादी के लिए हाँ कर देती हैं, लेकिन वो रिश्ता उस वक्त के अजीज़ मिस्र का था। शादी की रात उनको पता चला कि वो ये लड़का नहीं है जो मुझे ख्वाब में नजर आता है। कुछ ही अरसे बाद हज़रत यूसुफ मिस्र के बाजार में बिकने के लिए लाए जाते हैं, और ज़ुलेखा के शौहर अजीज़ मिस्र अतफीर बिन ज़ुहैब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके वज़न के बराबर सोने वज़न के बराबर मश्क और रेशमी कपड़े के एवज खरीद लेता है और घर ले आता है। अल्लाह पाक कुरान में फरमाता है, मिस्र वालों में से जिसने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को खरीदा था, उसने अपनी बीवी से कहा, इसे बहुत इज्जत और एहतराम के साथ रखो। बहुत मुमकिन है कि हमें फ़ायदा पहुँचाए या उसे हम अपना बेटा ही बना लें। यूँ हमने मिस्र की सरजमीन में यूसुफ के कदम जमा दिए। इस तरह हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम महल में सुकून से रहने लगे। जैसे ही आपने जवानी की दहलीज पर कदम रखा तो ज़ुलेखा जो कि पहले ही आपको ख्वाब में देख चुकी थी, वो आप अलैहिस्सलाम पर आशिक हो गई। अल्लाह पाक फरमाते हैं, और जिस औरत के घर में था वो उसे फुसलाने लगी और दरवाजे बंद कर लिए और कहने लगी, लो आओ। हज़रत यूसुफ ने कहा, अल्लाह की पनाह, तेरे मियाँ तो मेरे आका हैं जिसने मुझे इज्जत से रखा है। मैं ऐसा जुल्म नहीं कर सकता। बेशक जालिम निजात नहीं पाते। चनाचे ज़ुलेखा ने दरवाजे बंद किए कि हज़रत यूसुफ से अपनी ख्वाहिश पूरी करना चाहती थी, लेकिन हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम दरवाजे की तरफ भागे और दरवाजे अल्लाह के हुक्म से खुलते चले गए। ज़ुलेखा ने हज़रत यूसुफ को भागते हुए पीछे से पकड़ा, जिससे उनकी कमीज पीछे से फट गई। ये सब बातें आपने सुन रखी होंगी, इसलिए वाक़ये को मुख्तसर करते हैं कि अजीज़ मिस्र ने जब हज़रत यूसुफ को यूं कमरे से निकलते देखा तो ज़ुलेखा ने शोर मचाया कि यूसुफ मेरे साथ बदकारी करना चाहता था, और बोली, जो शख्स तेरी बीवी के साथ बुरा इरादा करे तो बस उसकी सज़ा यही है कि उसे कैद कर दिया जाए और उसे कोई दर्दनाक सज़ा दी जाए। हज़रत यूसुफ बोले, यही मुझे अपनी नफसानी ख्वाहिश पूरा करने पर मजबूर कर रही थी। अल्लाह पाक फरमाते हैं, औरत के घर वालों में से एक गवाह ने गवाही दी कि अगर उसका कुर्ता आगे से फटा हुआ है तो औरत सच्ची है और वो झूठा है, और अगर उसका कुर्ता पीछे से फटा हुआ है तो ये झूठी है और वो सच्चा है। जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का कुर्ता देखा तो वो पीछे से फटा हुआ था, तो अजीज मिस्र ने ज़ुलेखा से कहा कि ये तुम्हारा फरेब है, और कुछ शक नहीं कि तुम औरतों के फरेब बड़े होते हैं। फिर उसने कहा, यूसुफ इस बात का ख्याल ना कर, और ज़ुलेखा तो अपने गुनाह की बख्शिश मांग, बेशक खता तेरी ही है। ये वाक़या बहुत मशहूर हो गया। शहर की तमाम औरतें ज़ुलेखा को लान तान करने लगी कि अपने गुलाम के इश्क में ही मुब्तला हो गई है, और औरतों ने शहर में चर्चा किया कि अजीज की औरत अपने गुलाम को चाहती है, उसकी मोहब्बत में पागल हो गई है। हम तो उसे गलती पर देखते हैं। ज़ुलेखा तंग आकर एक दिन तमाम औरतों की दावत करती है और सबको फल तराशने के लिए पकड़ा दिए, और साथ ही हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को सामने ला खड़ा किया। बस फिर इन औरतों ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की खूबसूरती में मदहोश होकर फलों के बजाय अपनी उंगलियां काट डाली, और ज़ुलेखा बोली, यही वो गुलाम है जिसके बारे में तुम मुझ पर लान और मलामत कर रही थी। मैंने हर चंद इसे अपना मतलब हासिल करना चाहा, लेकिन इसने अपने आप को रोक लिया, और जो कुछ मैं कह रही हूँ, अगर ये वो काम ना करे तो कैद कर दिया जाएगा और रुस्वा होगा। ज़ुलेखा की मिन्नत समाजत करने पर
کہ میری بیوی کی عزت پورے شہر میں داؤ پر لگ گئی۔ عزیز مصر نے حضرت یوسف علیہ السلام کو قید میں ڈال دیا۔ پھر 7 سال بعد عزیز مصر کے ایک انتہائی عجیب و غریب خواب کی تعبیر بتانے پر حضرت یوسف علیہ السلام کو رہائی مل گئی۔ عزیز مصر اپنی وفات سے پہلے ہی تمام اختیارات حضرت یوسف علیہ السلام کے ہاتھ کر گئے۔ چنانچہ اس کی وفات کے بعد ریان بن ولید نے حضرت یوسف علیہ السلام کو ہی عزیز مصر بنا دیا۔ ناظرین، چلیے اب چلتے ہیں اس بات کی طرف کہ ان دونوں کی شادی کیسے ہوئی۔ عزیز مصر کی وفات کے بعد زلیخا تنگ دست و محتاج ہو چکی تھی اور آنکھوں کی بینائی بھی چلی گئی تھی، تو کسی نے انہیں مشورہ دیا کہ اگر آپ حضرت یوسف علیہ السلام، جو کہ اب شاہ مصر بھی ہیں، ان سے اپنا معاملہ ذکر کریں، ہو سکتا ہے کہ وہ آپ پر رحم کریں اور آپ کی مدد فرما کر آپ کو غنی کر دیں، کیونکہ آپ نے بھی ان کا خیال رکھا تھا اور ان کو عزت دی تھی۔ جس پر جب کسی نے انہیں یہ کہا ایسا نہ کیجیے گا، ہو سکتا ہے کہ ان کو آپ کا وہ سلوک یاد آ جائے جب آپ نے ان پر الزام لگایا تھا، تو انہیں کافی تکلیف کا سامنا کرنا پڑا تھا، اور وہ بھی آپ کے ساتھ ویسا ہی کرے جیسا آپ کی وجہ سے ان کے ساتھ ہوا۔ تو فرمانے لگی، میں ان کی بردباری اور کرم نوازی کو جانتی ہوں۔ چنانچہ آپ حضرت یوسف علیہ السلام کی گزرگاہ میں ایک ٹیلے پر بیٹھ کر ان کا انتظار کرنے لگی۔ حضرت یوسف علیہ السلام قوم کے تقریباً 1 لاکھ معزز لوگوں اور وزیر و مشیروں کے ساتھ نکلے، اور زلیخا نے حضرت یوسف علیہ السلام کی خوشبو محسوس کی تو آپ کھڑی ہوئیں اور آواز دی، پاکیزگی اس کے لیے جس نے مصیبت کے سبب بادشاہ کو غلام اور اطاعت کے سبب غلام کو بادشاہ بنا دیا۔ آپ علیہ السلام نے پوچھا، تم کون ہو؟ عرض کی، میں وہی ہوں جو آپ کی خدمت خود کرتی تھی، آپ کے بالوں میں اپنے ہاتھ سے کنگھی کرتی تھی، آپ کے رہنے کی جگہ کی خود صفائی کرتی تھی۔ مجھے میرے کیے کی سزا مل چکی، میری قوت ختم ہو گئی، میرا مال ضائع ہو گیا، میری آنکھوں کی روشنی ختم ہو گئی، اور میں لوگوں سے سوال کرنے پر مجبور ہو گئی۔ پہلے مصر کے لوگ میری نعمت کو دیکھ کر رشک کرتے تھے، اور اب میں اس سے محروم ہو چکی ہوں، کیونکہ فساد کرنے والوں کی یہی سزا ہے۔ یہ سن کر حضرت یوسف علیہ السلام بہت زیادہ روئے اور حضرت زلیخا سے فرمایا کہ تیرے دل میں میری محبت میں سے کچھ باقی ہے؟ آپ نے عرض کی، جی ہاں، اس کی قسم جس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل بنایا، مجھے آپ کی طرف دیکھنا زمین بھر سونا چاندی ملنے سے زیادہ محبوب ہے۔ آپ وہاں سے چلے گئے اور حضرت زلیخا کی طرف پیغام بھیجا، اگر تمہاری رضامندی ہو تو ہم تم سے نکاح کر لیں، اور اگر تم شادی شدہ ہو تو تمہیں غنی کر دے۔ آپ نے حضرت یوسف علیہ السلام کے پیغام لانے والوں سے کہا، میں جانتی ہوں کہ وہ مجھ سے مذاق کر رہے ہیں، کیونکہ میری جوانی اور حسن و جمال کے وقت تو انہوں نے میری طرف توجہ نہیں دی، اور اب جب کہ میں بوڑھی، اندھی اور فقیر ہوں تو وہ مجھے کیسے قبول کر سکتے ہیں؟ بہرحال حضرت یوسف علیہ السلام نے ان سے نکاح کر لیا اور ان کے پاس آئے، پھر نماز پڑھی اور اللہ پاک سے اس کے اسم اعظم کے وسیلے سے دعا کی، تو اللہ پاک نے حضرت زلیخا علیہ السلام کا حسن و جمال، بصارت اور جوانی لوٹا دی۔ حضرت یوسف علیہ السلام سے نکاح کے وقت حضرت زلیخا اپنے سابقہ نامرد شوہر کی وجہ سے کنواری ہی تھی، اور آپ سے افراہیم بن یوسف اور منشا بن یوسف پیدا ہوئے۔ یہاں پر امام قطبی لکھتے ہیں کہ مصر کے بادشاہ نے عزیز مصر کی وفات کے بعد زلیخا کی شادی حضرت یوسف سے کر دی۔ جب آپ حضرت یوسف علیہ السلام کی زوجیت میں داخل ہوئیں تو سوائے عبادت اور ریاضت اور اللہ کی توجہ کے علاوہ ان کا کوئی کام نہیں رہا۔ اگر حضرت یوسف علیہ السلام دن کو اپنے پاس بلاتے تو کہتی رات کو آؤں گی، اور رات کو بلاتے تو دن کا وعدہ کرتی۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے جب پوچھا کہ آپ تو میری محبت میں دیوانی تھی، تو عرض کرنے لگی، یہ اس وقت کی بات ہے کہ جب میں محبت کی حقیقت سے واقف نہ تھی، کیونکہ مجھے حقیقت معلوم ہو چکی ہے، اس لیے اب میری محبت میں آپ کی شراکت بھی گوارا نہیں۔ اس پر جب حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے اللہ پاک نے اس بات کا حکم فرمایا ہے اور یہ بھی بتایا ہے کہ آپ کے وطن سے اللہ پاک 2 بیٹے پیدا کرے گا، دونوں نبی ہوں گے، تو حضرت زلیخا علیہ السلام نے اللہ پاک کے حکم و حکمت کی بنا پر سر جھکا دیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے حضرت زلیخا علیہ السلام سے کہا، کیا یہ اس سے بہتر نہیں جو تم چاہتی تھی؟ وہ کہنے لگی، اے یوسف، مجھے ملامت نہ کر، میں حسین و جمیل نازوں میں پلی تھی، اور میرا شوہر بھی ایسا تھا جو عورتوں کے پالنے میں نہیں آتا تھا، یعنی نامرد تھا، اور اللہ نے آپ کو وہ حسن دیا تھا کہ میرا نفس مجھ پر غالب آ گیا تھا۔ امام فخر الدین رازی لکھتے ہیں کہ یوسف علیہ السلام ہر درجہ حسین و جمیل تھے۔ جب حضرت زلیخا نے آپ علیہ السلام کو دیکھا تو آس لگا بیٹھی۔ اللہ پاک ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔
آمین سم آمین۔ ناظرین کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ حافظ۔